हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट और व्यूअर्स। और आप लोगों के क्या हाल है? आज हम सबक जो है इंसाफ पढ़ेंगे। ये क्लास 7 का है और ये सबक नंबर 6 है, सबक 6 है। इस सबक के नाम से आपको अंदाजा हो रहा होगा, सबक इंसाफ इंसाफ की बात हो रही है इस सबक के अंदर। सिंध के सिंध के दौर की उस वक्त की बात हो रही है जब एक बादशाह ने किस तरह से इंसाफ किया। तो अभी हम इसको पढ़ते हैं और इसको समझते हैं कि इसमें किस चीज का जिक्र है। पहले इसके सिंधी में और फिर इसका उर्दू में तर्जुमा बताऊंगी ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ जाए। जिन्हनि जमाने में सिंध ते मिर्जा शाह हसन अरगोन राज कंदो हो। जिस जमाने में सिंध पर मिर्जा शाह हसन अरगोन जो है राज करते थे, उन वक्त सिंध जे गादी जो हिंद बखर हो। उस वक्त सिंध का जो दारुल खिलाफा था, दारुल हुकूमत था, वो बखर था। गादी जो हिंद इसके मायने क्या है? बखर। गादी जो हिंद के मायने हैं दारुल खिलाफा, ये दारुल हुकूमत। पखड़ था उस वक्त। मिर्जा शाह हसन जे इल्म ऐं इंसाफ जो ॻाल्हियुनि ॿुधे ईरान जे शहर मान हिकु सैयद शकरुल्ला नाले बखर में आयो। मिर्जा शाह हसन के इल्म और इंसाफ की बातें सुनकर ईरान के शहर शिराज से जो है एक शकरुल्ला नाम का आदमी बखर में आया। मिर्जा शाह हसन संदसि क़ाबिलियत ॾिसी खेस बखर जो वॾो काज़ी मुक़रर कियो। मिर्जा शाह हसन ने जब उस आदमी की यानी शकरुल्ला की काबिलियत को देखा, तो उसकी काबिलियत को देखते हुए उसे बखर का जो है बड़ा काजी मुकर्रर कर दिया। काजी किसे कह रहे हैं? यानी उसको वहां का अदालत का जज बना दिया। सैयद साहब हन ओहदे के एतिरो त सच्चाई ऐं इंसाफ सां हिलायो। सैयद साहब किसको कह रहे हैं? शकरुल्ला को ही कह रहे हैं, जो उसको काजी बना दिया था। उन्होंने जब उनको वो मर्तबा मिल गया, ओहदा मिल गया किसका? काजी का। तो उन्होंने उसको इतना सच्चाई और इंसाफ से उसको चलाया उस ओहदे को। यानी उन्होंने काम को इतनी अच्छी तरीके से किया जो अज बा संदस नालो पियो गाए थे। जो आज भी जो है उनका नाम लिया जा रहा है या हम उसको पढ़ रहे हैं इंसाफ के उसमें सैयद शकरुल्ला को ही हम पढ़ रहे हैं ना। तो आज भी उनका नाम जो है याद रखा हुआ है, लिया जा। उन वक्त एक सौदागर अरब मान उमदा घोड़ा खरीद करे बखर में व्यापार जे साॻे आयो। उस वक्त जो है एक सौदागर अरब से जो है उमदा घोड़े लेकर, उमदा यानी आला आला नस्ल के घोड़े खरीद कर जो है बखर में जो है कारोबार, व्यापार क्या है? कारोबार की गर्ज से आया। मिर्जा शाह हसन के घोड़ा पसंद करे खरीद किया। मिर्जा शाह हसन ने वो जो घोड़े थे वो जो लेकर आए थे, उसको क्या करा? पसंद किया और उसको खरीद लिया। यानी घोड़ा लिखा हुआ है तो उसका मतलब क्या है? जमा में लिखा हुआ है। इसके क्या मायने? बहुत सारे घोड़ों की बात होती है। ठीक है, तो यहाँ उस उन्होंने मिर्जा शाह हसन ने उस आदमी से जो है वो घोड़े जो है पसंद किए और उसको खरीद लिए। आई हुकुम किया और हुक्म किया। घोड़न की कीमत वही खजानची कान भर। उन्होंने कहा कि भाई घोड़ों की कीमत लेने के लिए तुम मेरे वजीर खजाना के पास चले जाओ, जहां से तुम्हें इसकी कीमत मिलेगी। वही दिन दूसरे दिन सुबह जो सौदागर कीमत वटन लाए खजांची वट गए। दूसरे दिन सुबह जो है सौदागर जो है घोड़ों की कीमत लेने के लिए खजांची के पास गया। पर खेस काबा रकम न मिली, लेकिन उसे वहां पर कोई भी रकम नहीं मिली, कोई भी पैसे नहीं मिले। सौदागर बादशाह के दरबार में वह सौदागर बादशाह के दरबार में चला गया। पर खेस उतानबा को सनून जवाब न मिलो, लेकिन वहां भी उसको कोई जो है सीधा और सही जवाब ना मिला। लाचार थी वो मजबूर हो गया। शहर के काजी बट वही फरियाद थी और वो शहर के काजी के पास चला गया, यानी अदालत में चला गया और वहां पर उसने फरियाद की। काजी संदस फरियाद बुढ़े काजी ने जब उसकी जो है फरियाद को सुना या उसके मसाइल मसले को सुना, मिर्जा की चवाई मोकली और उसने फौरन जो है मिर्जा को जो है बुलवा भेजा। अदालत में अजी हाजिर थी। उसने कहा कि अदालत में आकर हाजिर हूँ। उन वक्त बादशाह की अदालत में हाजिर थियण जो हुकुम ॾियण सूली काल ना हुई। उस वक्त जो है बादशाह को अदालत में हाजिर करना या बुलाना जो है कोई मामूली बात नहीं थी, कोई आसान बात नहीं थी। किरण के मजाल जो अहिड़ी गुस्ताखी करे सके, किसी की ऐसी मजाल नहीं थी कि वो ऐसी गुस्ताखी कर सके। माणक के काजी जे हुक्म ते ॾाढो अजब लॻो। लोगों को जो है काजी का हुक्म जो है बहुत ही अजीब लगा। पर
پر کیا ہے لیکن مرزا شاہ حسن عدالت میں وہی حاضر تھی، لیکن مرزا شاہ حسن عدالت میں آئے اور حاضر ہو گئے۔ قاضی ادب لائے نہ پنجی جائے تان اٹھیو، قاضی ادب کے لیے جو ہے اپنی جگہ سے نہیں اٹھا، آئے نہ ورے کھیس پہن لائے اوج کیا ہے، اور نہ انہوں نے جو ہے ان کو بیٹھنے کی کوئی پیشکش کی۔ اوج میں نے کیا ہے پیشکش، کوئی پیشکش نہیں کی، اور کوئی انہوں نے یہ نہیں کہا قاضی نے کہ آپ یہاں پر بیٹھیں۔ لاچار بادشاہ پر فریادی سا گرد بہی رہے ہو، مجبور بادشاہ بھی جو ہے فریادی کے ساتھ جو ہے کوٹ کٹہرے میں کھڑا ہو گیا۔ قاضی بادشاہ کا سوداگر کی فریاد بابت جواب گھریو، قاضی نے جو ہے بادشاہ سے جو ہے سوداگر کی جو فریاد کی تھی، اس نے جو اپنا مسئلہ بتایا تھا اس کے بارے میں جو ہے بابت کے بارے میں جو ہے جواب مانگا۔ بادشاہ گھوڑن جو ہے خریداری کیا قبول کیا، بادشاہ نے فوراً قبول کیا کہ ہاں میں نے گھوڑے بیچے تھے۔ آئے ایک دم پیسے ڈنر جو وعدہ کیا، اور فوراً ہی اس کو پیسے دینے کا جو ہے اس نے وعدہ کر لیا۔ جڈن فیصلہ تھی چکو، جب فیصلہ ہو چکا، تڑن قاضی پنجے چائے تان اٹھی، اب جو ہے اب یعنی تب جو ہے تڑن مانے کیا تب، جب فیصلہ ہو چکا تب جو ہے قاضی اپنی جگہ سے اٹھا، آئی بادشاہ کے ادب سے سلام کرے، اور بادشاہ کو ادب سے سلام کیا جیان، اور کہا بادشاہ سلامت، انصاف لائے ضروری ہو، اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت انصاف کے لیے ضروری ہے، تب ماں وہاں کی عدالت میں گھلیان کہ میں آپ کو عدالت میں بلاتا۔ جڈن وہاں عدالت میں آیا، جب آپ عدالت میں تشریف لائے، تڈن انصاف لائے وہاں جو فریادی سا گرد بہن بس ضروری سمجھے، تب جو ہے انصاف کے لیے ضروری میں نے سمجھا کہ آپ فریادی کے ساتھ کھڑے رہیں۔ ہاڑے جڈن تب فیصلہ تھی چکو ہے، اب جب کہ فیصلہ ہو چکا ہے، تڑن ہو تڑن ہو مٹھانین جائے وہاں لائے آئے، اور اس نے کہا کہ اب آپ کی مٹھانین کے بلندی کی جگہ یہ بلند سیٹ جو ہے میری، وہ جو ہے اب آپ کے لیے ہے۔ آئیں آؤں خادم آیا، اور میں آپ کا خادم ہوں۔ مرزا شاہ حسن سندس انصاف ڈسی ڈاڈو خوش تھیو، مرزا شاہ حسن نے جب یہ انصاف دیکھا تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئے۔ آئیں گھڑو آئیں انعام دینائیں، اور اس کو مزید اور جو ہے بہت سارے انعام سے اس کو انعامات سے نوازا۔ اس کہانی سے ویسے ہی آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ بادشاہ سلامت جب دربار میں آئے، یعنی اس وقت جو ہے بادشاہ نے ہی جو ہے شکر اللہ کو جو ہے قاضی مقرر کیا تھا۔ جب ایک مقدمہ اس کی عدالت میں آیا، اور بادشاہ سلامت کو جو ہے بادشاہ سلامت نے جو ہے اس کو پیسے نہیں دیے تھے، تو قاضی نے یہ نہیں سوچا کہ میری جاب ہی اس نے لگائی ہے، یا مجھے جو ہے بنانے والا قاضی جو ہے بادشاہ ہی ہے، میں اس کو کیسا بلاؤں، کیونکہ اس وقت جو ہے بادشاہ کو عدالت میں بلانا کوئی چھوٹی بات نہیں تھی۔ مگر پھر بھی اس نے عدالت کے لیے یا انصاف کے تقاضے کے لیے بادشاہ کو بلایا، اور اس کے ساتھ بالکل ویسے ہی سلوک کیا جس طرح سے ایک ملزم آ کر جو ہے اپنے عدالت میں آ کر جو ہے وہ اپنی جواب دہی کرتا ہے، بالکل اسی طرح سے اس کا سلوک کیا گیا۔ اور پھر جب اس کا فیصلہ ہو گیا، سارا مسئلہ حل ہو گیا، تو پھر اس نے بادشاہ کا جو رتبہ تھا اس کو وہ مقام دینے کے لیے اس نے ساری باتیں کہی، اور کہا کہ یہ آپ کے لیے جگہ ہے اور آپ آ کر اس سیٹ پر بیٹھے۔ تو یہ ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے بادشاہ بہت خوش ہوا، اور اس کو مزید انعامات سے اس نے نوازا۔ یہ سوالوں کے جواب ہیں، ٹھیک ہے، اس کی ایکسرسائز ہے، آپ اس کو دیکھیں گے پڑھیں گے، اور پھر جو ہے اسی میں سے چیپٹر میں سے ہی جوابات ڈھونڈ کر جو ہے سوال کے جواب لکھیں گے اور اس کو لکھیں گے۔ اور اس کے علاوہ یہ بلینکس میں جو ہے اس میں آپشن دیے ہوئے ہیں، اس کو دیکھتے ہوئے آپ نے یہ بلینکس کو فل کرنا ہے۔ صحیح ہے، اللہ حافظ۔